कभी ना रुकने वाले कामकाज और पूरे दिन चलते रहना एक होम मेकर के लिए उसको पूरे दिन चार्ज कैसे रखना है खुद को उन कामों को करने के लिए और जी पूरे घर को मैनेज करना और अपने डेली रूटीन में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें वो जो है वीक में एक बार करती है। तो बस यही कुछ चीज़ें थीं और थोड़ी-सी आज के ब्लॉग में मैंने जो है शॉपिंग की है। बच्चों ने ज़िद कर रखी थी कि हमने अपने लिए कुछ टॉयज़ लेने हैं, बस उसी लिए हम जो है ना मॉल चले गए और बस यहाँ पर फिर शाम का टाइम होता है, कुकिंग स्टार्ट हो जाती है। तो जी आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल हुसैन फैमिली ऑफिशियल। क्या हाल चाल है आप सब के? आई होप सब खैरियत से होंगे। तो जनाब यहाँ पर जो है ना आप देख सकते हैं कि मैंने आज हलीम बनाने की तैयारी कर ली है। तो उसके लिए जो है ना जो हलीम होता है ना जिसको कुटा हुआ हलीम बोलते हैं, वो मैंने रात को भिगो कर रख दिया था और आपने भी यही करना है जब आपने हलीम बनाना है। जब हम गैस पर हलीम बना रहे होते हैं तो आपने जो है ना हलीम जो होता है ना साथ में उसके जौ भी होती है, आप चाहें तो वो मंगवा सकते हैं, वरना ये है कि गेहूँ होते हैं कुटे हुए, वो ले लें। वैसे जौ के साथ में बहुत अच्छा हलीम बनता है। आपने वो रात को भिगो के रख देना है और फिर जब सुबह होती है तो आपने उसको अच्छी तरह से वॉश करके और किसी भी खुले बर्तन में या फिर आपने कुकर में उसको बॉईल करने के लिए रख देना है। और कुछ देर के लिए ना आपने भूल जाना है कि आप कुछ बना रहे हैं, कुछ खाने में पका रहे हैं। बस जी यहाँ पर मैंने कुकर में जो है ना सारा हलीम सुबह से रख दिया था, तकरीबन 10 बजे मैंने इसको पकने के लिए रख दिया था। आधा घंटे के लिए मैंने इसकी फ्लेम को जो है ना मीडियम रखा, उसके बाद गैस की फ्लेम को मैंने लो कर दिया था। और इससे पहले कि मैं आपको पूरी रेसिपी हलीम की दूँ, तो फिर आपने क्या करना है, मेरे चैनल पर जाकर सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी ज़रूर करना है, कमेंट्स करके ज़रूर बताना है कि आपको मेरी हलीम की रेसिपी कैसी लगी है। और इतनी मज़ेदार रेसिपी है, बहुत आसान है, वो मेरा तरीका है, मतलब मुझे तो बहुत ज़्यादा आसान लगती है। और बस इस तरीके से बनाएँगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी और ज़बरदस्त बन के जो है ना हमारा हलीम तैयार होता है। तो बस यहाँ पर मैंने जो हलीम था उसको अच्छी तरह से 2 से 3 घंटे के लिए लो फ्लेम पर रख दिया था, वो अच्छी तरह से गल के पक गया था। उसके बाद जो दालें होती है ना, जो मैंने ना चने की दाल को एक बार उसको मैंने भिगो के रख दिया तकरीबन आधा घंटे के लिए। फिर मैंने वो दाल को अच्छी तरह से गला लिया और उस दाल को मैंने साइड कर लिया। फिर साथ में जो है ना कुछ और दालें होती हैं जो 1 या 2 सीटी में ही गल जाती हैं। फिर वो दालें डालकर मैंने और चावल थोड़े से साथ में वो डालकर मैंने 2 सीटियाँ लगाकर उनको भी अच्छी तरह से गला लिया। और दालों की क्वांटिटी ना आप अपने मुताबिक रखिए कि आपने कौन-सी दाल ज़्यादा रखनी है, बल्कि मैं तो चने की दाल थोड़ी ज़्यादा रख लेती हूँ, बाकी सारी दालें जो है ना थोड़ी-थोड़ी रखती हूँ, तकरीबन 100 ग्राम के करीब। या फिर जो चने की दाल होती है उसको मैंने 250 ग्राम के करीब मतलब उसको रख लिया था, क्योंकि इतनी सारी दालें, चावल वगैरह होते हैं, हलीम होता है, तो इन सब की क्वांटिटी ना बहुत ज़्यादा होती है, तो इसलिए सबकी थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी रखनी है। और यहाँ पर ये देखिए मैंने जो मूँग और मसूर साथ में उड़द की दाल थी, वो मैंने चावलों के साथ में ना इसको प्रेशर लगाकर गला लिया था। बस इसमें ना एक बार मैं थोड़ा-सा ये रही होती है उसको चला दूँगी तो वो अच्छी तरह से घुट जाता है। और आपने बताना है कि आपको जो हलीम है ना वो घुटा हुआ अच्छा लगता है या फिर मोटा-मोटा अच्छा लगता है। अच्छा जी, यहाँ पर जो है ना फिर मैंने गोश्त को भुनाई करनी थी। और मैंने शुरू से इसकी वीडियो इसलिए नहीं बनाई क्योंकि मेरे पास और भी इतने काम थे घर की, मैं सफाई कर रही थी और मैंने सोचा कहाँ मैं कैमरा उठाए-उठाए फिरूँगी। मैंने कहा चलें इस काम को कर लेती हूँ और फिर मैं आपको जो है ना डिटेल से बता दूँगी। यहाँ पर मैंने हलीम को भी गला लिया, दालें सारी गला ली और इनमें इस तरह से थोड़ा-सा ना गोटा लगाकर ना मैंने घोट लिया था और मुझे इस तरह से ना घुटा हुआ हलीम बहुत अच्छा लगता है। हस्बैंड को भी इसी तरह का पसंद है। अच्छा जी, हम हलीम क्यों बना रहे थे? क्योंकि मेरी सासू अम्मी जो है ना उनका काफ़ी दिनों से दिल चाह रहा था कि हलीम बना लिया जाए। तो मैंने कहा चलें मैं हलीम बना लूँगी और फिर उन्होंने खुद ही डिसाइड कर लिया था कि हलीम के साथ बिरयानी तो बहुत ज़रूरी होनी चाहिए, अच्छी लगती है। तो फिर उन्होंने ही कहा था कि जो मेरी छोटी देवरानी है ना, तो उ उससे कहा था कि तुम जो है ना बिरयानी बना लेना और मैं यहाँ पर मैं सॉरी हलीम बना रही हूँ।
تو پھر یہ ہے کہ دونوں چیزیں ہو گئیں اور زیادہ کسی پہ کام بھی نہیں پڑا اور آسانی سے دونوں نے ایک ایک ڈش بنا لی۔ اور میں حلیم جو ہے نا اس طرح سے ہی ساری دالیں یہ سب چیزیں میں خود ہی بناتی ہوں، تو اس طرح سے جو ہے نا گھوٹ کر بناتی ہوں تو بہت مزیدار بنتا ہے۔ بالکل ایسا لگتا ہے جیسے ہم باہر کا لائیں، بلکہ کبھی کبھی نا باہر والے میں وہ ٹیسٹ نہیں ہوتا جو آپ گھر میں بنا رہے ہوتے ہیں، تو وہ جو ہے نا بہت زیادہ آپ صفائی سے بنا رہے ہوتے ہیں، آپ نے گوشت بھی بہت اچھے سے واش کیا ہوتا ہے، باقی سب چیزیں آپ اپنے ہاتھ سے جب کرتے ہیں نا تو اس کا جو ہے تسلی ہی الگ ہوتی ہے کہ ہم نے ہر چیز اپنے ہاتھ سے کی ہے۔ اور میں اپنے لیے کاموں کو جو ہے نا اسی طرح سے مشکل بناتی ہوں، اور پھر جو ہے نا میں تھک کے پڑ جاتی ہوں۔ میں نے کہا آج میں نے بہت زیادہ کام کر لیا، اور حلیم بنانا کوئی آسان کام نہیں ہے، کیونکہ حلیم کے لیے ہر انسان ہمت نہیں کرتا۔ ویسے میں نے بہت سی ویڈیوز میں دیکھا ہے کچھ لوگ نا سب چیز نا ویسی ریڈی میڈ لاتے ہیں حلیم کے لیے، اور بس پانی میں ڈالا اور اس کو پکنے رکھ دیا، اور بس اس میں گوشت جو ہے نا قورمہ بنا کر ڈال دیتے ہیں۔ پتہ نہیں ان کا تو منٹوں کا ہوتا ہے، وہ کیسا لگتا ہوگا، مجھے نہیں لگتا کہ شاید وہ اتنا اچھا لگتا ہوگا جتنا ہمارا یہ حلیم۔ اتنا ٹائم لگا کر اتنی محنت سے ہم یہ بنا رہے ہوتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے یہ تو بہت زیادہ ٹیسٹی ہی ہوگا۔ اچھا، تو میں نے یہاں پر جو ہے نا چکن کو آئل میں ڈال دیا تھا، اس کو کچھ دیر میں نے فرائی کیا تقریباً 2 منٹ کے لیے۔ جب اس کا کلر جو ہے نا وائٹ ہونا اسٹارٹ ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد میں نے اس میں جو ہے ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالا ہے، اور زیادہ سی کوانٹٹی میں گیا تھا کیونکہ چکن بھی زیادہ تھا، تقریباً 2 kg۔ اور بس جی ادرک لہسن کا پیسٹ ڈال کے نا میں نے اچھی طرح سے اس کی کچھ دیر بھنائی کی، پھر اس کے بعد سارے اسپائسیز ایڈ کر دیے، ہلدی، دھنیا، نمک اور مرچ، یہ سارے مسالے ڈالوں گی۔ اور اس کے علاوہ میں نے جو پیاز تھی نا اس کو میں نے لائٹ براؤن کر کے نکال لیا تھا، وہ پیاز میں اس میں ایڈ کر دوں گی بعد میں۔ تو بس اس طرح سے سارے مسالے ڈالنے کے بعد نا میں نے اس کو اچھے سے چلایا ہے، اس کی بنائی کی ہے۔ جب مسالوں کی تھوڑی سی بھنائی ہونا اسٹارٹ ہو جاتی ہے تو پھر میں نے یہاں پر جو ہے نا تھوڑے سے تقریباً 2 پیاز تھے شاید، تو میں نے اس کو جو ہے نا مکسی میں ڈال کے نا گرائنڈ کر لیا، اس طرح سے جو ہے نا اس کا مسالہ اچھا بن جاتا ہے۔ تو یہاں پر میں نے پیاز ایڈ کر دیے تھے اس میں، بس یہ ساری پیاز ڈالنے کے بعد نا سب مسالوں کو اور چکن کو ایک ساتھ مکس کر دینا ہے، تاکہ اس کا جو مسالہ ہے پیاز اچھی طرح سے اس کی بنائی ہو جائے، اور بس اس طرح سے چلا کر نا میں نے اس کو چھوڑ دیا تھا۔ قورمہ ہمارا بن کے تیار ہو گیا تھا، اس میں میں نے پھر بعد میں جو براؤن پیاز تھی نا وہ بھی ڈال کے اچھی طرح سے کچھ دیر میں نے پکا لیا، اور ابھی یہاں پر لو فلیم پر میں نے پکنے ہی دیا ہے اس کو۔ بس جی یہاں پر جو سارا مکسچر تھا نا حلیم والا اس کو میں نے بڑے چولہے پر رکھ دیا، اور بس اس کو میں چلا رہی تھی، اور اس طرح سے آپ یہ دیکھیے کافی ٹائم ہو گیا تھا مجھے چلاتے چلاتے، اور تو اس طرح سے نا یہ اچھی طرح سے گھٹ گیا تھا۔ اور بس اس ٹائم پر نا میں نے اس میں تھوڑی سی ہری مرچیں ڈالیں، تاکہ جب اس میں ایک وہ ابال آتا ہے حلیم میں تو ہری مرچیں بھی اچھی طرح سے اس کے ساتھ جو ہے نا پک جاتی ہیں۔ بس جی سارا جو گوشت تھا نا ابھی ہمیں اس ٹائم پر ایڈ کر دینا ہے، اور اس سے پہلے میں نے حلیم کو پوری طرح سے تیار کر لیا تھا، مطلب اس کو اچھی طرح سے ملا کر، اور اس میں نے نیچے سے فلیم آن کر رکھی تھی، اور بس میں اس کو چلا رہی تھی اس طرح سے چلا کر، اور جتنا بھی مجھے پانی اس میں ایڈ کرنا تھا اس کی کوانٹٹی مجھے جیسے بھی رکھنی تھی، بس جی اس طرح سے میں نے اس کو پتلا کر لیا۔ مطلب اس کو پتلا نہیں کرنا ہے اور بہت زیادہ تھک بھی نہیں کرنا ہے، آپ نے اس کی نارمل سی کنسسٹینسی رکھنی ہے۔ تو بس یہاں پر جو ہے ہمارا جو قورمہ تھا وہ بھی اس میں شامل ہو گیا ہے، اچھی طرح سے مکس کرنا ہے، اور پھر لاسٹ میں اس میں تھوڑا سا گرم مسالہ پسا ہوا اور باقی کا یہ سب چیزیں ڈال کے تھوڑی دیر پکنے دیا۔ اس کے بعد یہاں پر تھوڑا سا جو آئل تھا نا اس میں نے کشمیری لال مرچ ڈال کے اس کو بس ہلکا سا تڑکا تیار کر لیا تھا، اوپر سے ہم نے اس میں ڈال دیا ہے، ہرا دھنیا ڈال دیں گے، اور باقی کی جو پیاز تھی اوپر سے میں نے اس میں ڈال دی ہے۔ بس جی خوبصورتی بھی بہت ضروری ہے، اس کو اچھی طرح سے ہم نے گارنش کر لیا تھا، اور پھر اس کے بعد جو ہے نا ہم نے سارا حلیم لے کر نیچے آ گئے تھے، اور یہاں پر ساس امی کے گھر میں نا بچوں کو بلا لیا تھا، بچوں کو کھانا کھلانا تھا، اور بچے بڑے سب شامل ہو کر ایک ساتھ کھانا کھا رہے تھے۔ دیورانی جو ہے نا بریانی بھی بنا لی تھی، اور اتنا مزیدار ہمارا حلیم بریانی بن کے تیار ہو گیا تھا۔
اچھا جی، یہاں پر ہو رہا تھا رات کا ٹائم، اور آج میں آپ کو بتا دوں کہ میں تھوڑی سی بزی بھی چل رہی تھی، اور یہاں پر ہم جانے لگے تھے ہاسپٹل، وہ اس لیے کہ میرے جو دیور ہے نا، جو میرے ہسبینڈ سے چھوٹے ہیں، مطلب تھرڈ نمبر کے، ان کی جو بیوی ہے ان کو تھوڑی سی کچھ پرابلم تھی، ان کا آپریشن تھا، بس جی اس لیے وہ ایڈمٹ ہو گئی تھی، تو پھر ہم نے ان کو دیکھنے جانا تھا، اور بس اچانک سے ان کی ڈیٹ آ گئی اور ہمیں انہیں ایڈمٹ کرنا پڑا ہاسپٹل میں۔ جو ہے نا ہسبینڈ بھی تھے اور ہمارے دیور بھی تھے، باقی سب لوگ جو ہے نا وہاں پر جا رہے تھے، اور بس مل کر آ رہے تھے، میرا جانا باقی تھا، اور میری جو چھوٹی دیورانی ہے، ہم لوگ جو ہے نا کھانے شانے میں لگے رہے تھے، اور بس ہمیں اس وجہ سے تھوڑی دیر ہو گئی تھی، رات کا ٹائم ہو گیا تھا۔ باہر نکال کر کھڑا کر دیں گے پہلے کے مقابلے ہاں کسی کا ہاتھ ہوتا ہے ہلکا، کسی کا بھاری، ڈاکٹروں کا بھی اور بس ہم جو ہے نا کافی دیر وہاں پر مطلب بیٹھے، اور دیورانی سے ملی، ان کے حال چال پوچھے، مطلب کنڈیشن ٹھیک تھی، بس زیادہ کوئی بڑی پرابلم نہیں تھی، یہی تھا کہ مطلب ان کو ایڈمٹ ہونا پڑا، بس جی پھر ہم گھر آ گئے، اور کافی ٹائم لگ گیا تھا، کیونکہ جو ٹریفک ہوتا ہے نا بہت زیادہ جام مل جاتا ہے راستے میں، 2 سے ڈھائی گھنٹے ہمیں پہنچنے میں لگے تھے، اور آنے میں بھی اتنا ہی ٹائم لگا، تو ہم کافی ٹائم بعد واپس لوٹے، تو ہم بس جی رات زیادہ ہو گئی تھی، اور پھر جیسے ہی صبح ہوتی ہے تو یہاں پر یہ دیکھیے ہمارا جو سرپرائز پارسل تھا وہ آ گیا تھا گھر پر، اور ہسبینڈ نے مجھے بالکل بھی نہیں بتایا تھا کہ یہ میں نے نا بک کر دیا ہے، تو بس مجھے دیکھ کر بہت زیادہ خوشی ہوئی، اور آتے ہی نا میں نے اس میں فرینچ فرائز بنائے، اور بہت مزے کے بنے، اور بس جی یہ سمجھ لیجیے جو ویک تھا نا لاسٹ ویک، تو وہ پارسل بار بار آ رہے تھے، اور میں ریسیو کر رہی تھی، ہسبینڈ نے بس چیزوں کو کبھی کبھی بتاتے نہیں ہے کہ میں نے یہ منگانا ہے، تو مجھے بہت خوشی ہو رہی تھی، میں نے کہا چلیں جن چیزوں کی مجھے ضرورت ہے ہسبینڈ خود ہی منگا رہے ہیں، تو اس سے اچھی کیا بات ہے، بس جی یہاں پر کچھ کنٹینر تھے، اور یہ میں نے ہسبینڈ سے کہا تھا میرے کو یہ منگانے ہیں، تو ہسبینڈ نے یہ نہیں پتا کہ کب بک کر دیے، لیکن آ گیا تھا، تو بس ان کی مجھے ضرورت تھی، کیونکہ چاول وغیرہ اور چینی ان چیزوں کے لیے جو ہے نا جو کنٹینر میرے پاس تھے وہ کافی پرانے ہو گئے تھے، میں نے کہا ان کو یہ سائڈ کر دوں گی، نئے والے نکال لوں گی، اور سائڈ بھی نہیں کروں تو پھر یہ ہے کہ اتنی ساری چیزیں ہوتی ہیں نا، چیزیں یوز میں آ جاتی ہیں، اور بس جی اب آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر پھر تھرڈ پارسل، اور یہ جو ہے تو اس کو میں ہسبینڈ سے اتنا زیادہ کہا بھی نہیں تھا، میں بس سوچتی تھی کہ ہاں منگا لوں گی، تو یہ ہے کہ میرے لیے تھوڑی آسانی ہو جائے گی، میں ہر دن جو ہے نا اپنے فلور کو واش کرتی ہوں، اور مجھے پوچھا لگانے سے زیادہ تسلی نہیں ہوتی، مطلب ذہنی سکون نہیں ملتا ہے، ایسا لگتا ہے تھوڑی سی میس باقی ہے، تو میں اس لیے نا پانی ڈال کر اس کو پورا کلین کرتی ہوں ڈیلی، اور پھر ہسبینڈ نا میری اسی چیز کو دیکھ دیکھ کر کافی پریشان تھے کہ تم تو یہ ایسی کرتی رہو گی، اور ڈیلی دھونا ضروری ہے کیا، کبھی پوچھا بھی لگا لیا کریں، تو میں نے کہا چلے منگا دینا پھر مجھے، اور میں ویسے جو ہے نا پوچھا پیر میں لگا کر ویسے بھی کبھی کبھی لگا دیتی ہوں، اور میں سوچتی تھی کہ مجھے نا یہ والا جو موپ ہے نا یہ مجھے پسند نہیں ہے، میں نے یوز کیا تھا پہلے ایک بار، تو مجھے ایسا لگتا تھا کہ سارے فلور پر نا اس کے نشان سے آ جاتے ہیں، اور اتنی زیادہ کلیننگ صحیح سے نہیں ہو پاتی، تو میں منگانا چاہتی نہیں تھی، تو ہسبینڈ نے پھر یہ بک کر دیا اور آ گیا، تو پھر میں نے اس کو دیکھا ہے، ٹرائی کیا ہے، تو مجھے لگ رہا ہے ہاں ٹھیک ہے، کبھی کبھی تو یہ ہے کہ اس سے کام چل جاتا ہے، اور پھر یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں آ گئی ہوں برتنوں کی شاپ پر، مطلب میں برتنوں کی شاپ پر گئی تو نہیں تھی، لیکن بچوں نے جو ہے نا اپنے لیے کچھ ٹوائے مطلب کچھ کھلونے وغیرہ لینے تھے، تو میں یہاں پر گئی تھی ڈی آئی وائی مسٹر ڈی آئی وائی، تو یہاں پر بچوں کی کچھ چیزیں تھیں جو ان کو چاہیے تھی، کیونکہ بچوں نے پہلے یہاں پر آئے تھے تو بچوں کو کچھ چیزیں پسند آ رہی تھی، لیکن یہ ہے کہ وہاں پر ٹائم زیادہ ہو گیا تھا، 10 بجے تک جو ہے یہ اسٹور بند ہو جاتے ہیں، تو یہ ہے کہ ہم لے نہیں پائے تھے، لیکن بچوں نے ضد کر رکھی تھی کہ ہمیں تو پھر سے وہیں پر لے کر جائیں، اور ہماری پسند کی کچھ چیزیں ہیں جو ہمیں وہیں سے لینی ہیں، تو ہسبینڈ کو ٹائم ملا، کہا پھر چلتے ہیں، تو میں نے کہا ٹائم سے جانا، یہ نہ ہو کہ پھر سے
बंद हो जाए। तो बस ये है कि मैंने कुछ चीज़ें बच्चों के लिए लेनी थी और यहाँ पर मेरे लिए भी कुछ चीज़ें मिल गई। मुझे तो घर की डेकोरेशन की कुछ चीज़ें जो है ना जहाँ मुझे दिख जाती हैं मैं लेती हूँ ज़रूर। और यहाँ पर इतनी अच्छी-अच्छी सी कैंडल और बाकी बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो आप डेकोरेशन के लिए ले सकते हैं। तो मैंने भी कुछ चीज़ें ली थी, आगे चलकर मैं अपनी वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। और यहाँ पर मैं इसको देख रही थी कि ये कैसा है। और बस यहाँ पर मैंने पानी लिया है लाइज़ॉल डाल के, अब मैं पूरा फ्लोर क्लीन करूँगी। मतलब ये है कि अगर आपने आज अपना फ्लोर वॉश किया है तो आप नेक्स्ट डे इसको यूज़ कर सकती हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप 7-8 दिन तक इसी को लगाएँ। और इससे ये है कि वो क्लीनिंग नहीं आती आपके फर्श पे, वो शाइन नहीं आती है। तो यह है कि रेगुलर हम इसे यूज़ नहीं करेंगे। बस ये है कि कभी-कभी ऐसा होता है कि दिल नहीं होता हर दिन आपको उस तरह से पूरा फ्लोर जो है आप वॉश करें। तो कभी-कभी तबीयत भी ठीक नहीं होती और नहीं दिल करता कि अपने लिए कामों को इतना ज़्यादा बढ़ाया जाए कि हम काफ़ी टाइम लगाकर उनको पूरा करें। बस जी, जब मैं काम कर रही होती हूँ सुबह के टाइम में मैं इतना ज़्यादा बिज़ी होती हूँ और सारे काम एक साथ आ जाते हैं। तो फिर यहाँ पर जो है ना मैं काम को छोड़कर अभी यहाँ पर दूध वाले भैया आ गए थे, उनसे मैं दूध ले रही थी और फिर और फ़ौरन ही मैं दूध को जो है ना गरम करने के लिए रख देती हूँ। जब ये थोड़ा लेट आते हैं तो मुझे फ़ौरन ही गरम करना पड़ता है। वैसे तो ये लेट ही आते हैं, 12 भी बज जाते हैं, 1 भी बज जाता है। तो फिर ये है कि मुझे फ़ौरन ही गरम करना पड़ता है, नहीं तो फिर दूध जो है ना वो फट जाता है। यहाँ पर मैं पोंछा लगा रही हूँ और मतलब मुझे हाँ, सही लगा इतना भी नहीं है, वही है ना, अपनी आदत ख़राब है। अब मेहनत करने की वाली आदत है, तो बस मैं सोच रही हूँ खुद को थोड़ा-थोड़ा चेंज करूँ। ज़रूरी नहीं है कि आप हर दिन इतनी मेहनत करें और स्ट्रेस में आ जाएँ, जी मैंने ये काम करना है, मैंने आज ये नहीं किया, वो नहीं किया। मैं थोड़ा-थोड़ा ना खुद को चेंज करने की कोशिश कर रही हूँ। मेरा दिमाग ना बहुत ज़्यादा कहते नहीं है कि बारीक है और थोड़ा-सा अपने दिमाग को ना मोटा बनाएँ। और ये डेली के जो काम है ना, ये तो हर दिन होने हैं। आप चाहें टेंशन में आकर करें या फिर आप खुशी-खुशी कर लें, करने तो आप नहीं हैं। तो फिर ये है कि आप जो है चीज़ों को स्ट्रेस फ्री होकर करें, रिलैक्स रहें, अपने माइंड को जो है ना रिलैक्स रखें और उसी के साथ जो है अपने कामों को करें। इससे मतलब आपके ऊपर किसी तरह का प्रेशर भी नहीं होगा। आप स्ट्रेस फ्री होकर अपने घर के सारे कामों को मैनेज कर लेंगी। होम मेकर के लिए कोई भी डे ऑफ नहीं होता, हर दिन काम होते हैं और वही काम होते हैं डेली जो आपने कल किया था, वही काम आज भी आपने करना है और फिर नेक्स्ट डे भी आपने काम करना है। वही काम जो आप पिछले इतने सालों से करते चले आ रहे हैं। तो बस करना आपने ही है और इतना मतलब सर पर बोझ ना बनाएं इन चीज़ों को। थोड़ा इनको इजी वे में लेकर जाएंगे तो ये है कि आसानी से सारे काम हो जाएंगे और खुद को भी आप मेंटेन रख सकते हैं। घर के कामों का इतना सारा स्ट्रेस लेकर आपको क्या होता है कि आप जो है अपने ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे पाते। आप जब इतनी मेहनत से सारे काम करते हैं, ये कर, वो कर, इसके बाद ये कर, तो आप जो है इतने ज़्यादा थक जाते हैं, बहुत ज़्यादा। फिर उसके बाद क्या होता है कि आप पड़ जाते हैं, आप अपना कोई ख़्याल नहीं रखते। आपने अपनी केयर करनी है, कुछ भी करना है, मतलब आपको अपना बिल्कुल ध्यान नहीं होता। ये है कि अरे यार कोई नहीं, कर लेंगे, फिर कर लेंगे, अभी तबीयत ठीक नहीं है या फिर हम थक रहे हैं। बाद में कर लेंगे। इससे बस ये है कि अपने ऊपर ध्यान नहीं जाता। बस घर के कामों में, उलझनों में फँसे रहते हैं। तो फिर बस खुद पर ध्यान दें, खुद को थोड़ा-थोड़ा चेंज करें। ये कुछ चीज़ें थी जो मैं वहाँ से लेकर आई थी डीआईवाई से। मतलब ये है कि मैं कहीं ऐसी जगह जाऊँ जहाँ पर मेरे लिए कुछ ये चीज़ें मिलें और फिर मैं ना लूँ। तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। और बच्चों को ये इस तरह के जो इलेक्ट्रिक ये लैल्टेन हैं और बाकी और भी चीज़ें थी मैंने नहीं ली। मैंने कहा जितने की मुझे ज़रूरत है बस मैं इतनी ही लूँगी।
क्यों मैं ज़्यादा चीज़ें लेकर घर में भर लूँ और कुछ दिन बाद फिर वो मुझे लगती हैं ये क्यों ले आई मैंने, क्यों इकट्ठी कर ली? फिर ये है कि चीज़ों को फेंकने से अच्छा है तुम इतनी चीज़ें लो जितनी आपको ज़रूरत है। तो बस यहाँ पर मैंने ये कुछ चीज़ें ली हैं, मुझे ये मग जो है ना वो बहुत प्यारे लग रहे थे और मैंने कहा मुझे ये लेने हैं, तो बाउल भी जो है मैंने ये लेने थे। जैसे चटनी, रायता वग़ैरह होता है उसके लिए मुझे ज़रूरत थी, मैंने ये लेने थे, तो मैंने ले लिए। और यहाँ पर हस्बैंड ने एक और पार्सल मँगाया था, ये रिसीव हो गया। मैंने कहा चलें अच्छा है हस्बैंड ने ये भी मँगा लिया क्योंकि मेरे पास ये काँच वाले कप नहीं थे। काफ़ी दिन से ये टूट गए थे, ख़राब हो गए थे। तो फिर बस ये है कि आ गए हैं और बस यहाँ पर मैं अपने वीडियो को एंड करना चाहती हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर, कमेंट्स करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। आपने अपना बहुत सारा ख़्याल रखना है और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना है कि आज की रेसिपी, आज का व्लॉग आपको कैसा लगा है। अपना बहुत ख़्याल रखिए, दुआ में याद रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।